نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल العالمين। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 14 का और सूरत निसा चल रही है। आयत नंबर 15 से आगाज करते हैं इसकी लफ्जी तर्जुमा को। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वल्लाती, और वो औरतें जो यतीना आई, यतीना आई अल्फाहिशता, बेहयाई को यानी कि फहश काम को लेकर या फहश काम करते हुए, जिनकी आदत थी फहश काम करने की, मिन निसाइकुम तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू, फस्तशहिदू कौन सा बाब है? फस्तशहिदू, फस्तशहिदू मैम बाब इस्तफाल। बाब इस्तफाल जी। तो गवाह मांगो, अलैहिन्ना उन पर, यानी कि उन औरतों पर गवाह मांगो। ऐसे नहीं कि किसी पे भी उठ के बदफेली का इल्जाम लगा दो और कहो कि जी ये फलां के साथ मिली हुई है। अनफॉर्चुनेटली अब तो पाकिस्तान, अब तो ये हालात हो गए कि किसी के मोबाइल पे कोई मैसेज आ जाए तो उस पे भी उठ के खड़े हो जाते हैं कि मैसेज आया है तो बस वो बेहया है और उसने ये कर दिया वो कर दिया। आगे की कहानियां तो खुद ही बना लेते हैं सारी बातों पर। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर तुम्हें नजर आए कि तुम्हारी कोई औरतें बेहयाई कर रही हैं तो उनके ऊपर गवाह मांगो। यानी कि इतनी इतनी आम सी बात नहीं कही अल्लाह ने, गवाह मांगो अलैहिन्ना उन पर, अरबातन चार, मिनकुम तुम में से, फाइन फिर अगर, शाहिदू वो गवाही दे दे, यानी वो जो गवाह तुमने बुलाए हैं वो गवाही दे दे, फअमसिकू हुन्ना तो रोक लो, हुन्ना उन्हें, किनको? उन औरतों को रोक लो। फअमसिकू हुन्ना कौन सा बाब है? फअमसिकू, मैम बाब इफाल। बाबे फाल, बारिकिल्ला फीक। फिल बुयूती फिल बुयूती घरों में, हत्ता यहाँ तक कि यतवफ़ा हुन्ना फोत कर दे, हुन्ना उन्हें, अलमौत मौत, औ या यजअल अल्लाह या बना दे अल्लाह अल्लाह ताला, लहुन्ना उनके लिए, सबीला कोई रास्ता। वल्लद वल्लदानी और वो, वल्लदानी तस्निया का सीगा है, और वो दो मर्द जो, यतीयानी हा तस्निया का सीगा है, आए उस बुराई को, आतई यानी इसका रूट वर्ड है, और आए वो, आए उस बुराई को, मिनकुम तुम में से, फ़आज़ूहुमा तो अजियत दो, हुमा उन दोनों को, फाइन फिर अगर, ताबा वो दोनों तौबा कर लें, व अस्लहा और वो और इस्लाह कर ले, तस्निया का सीगा है ताबा व अस्लहा, फ़अरिदू तो एराज करो। और तुम्हें यानी कि सबको मना किया जा रहा है कि तुम फिर सब उनसे एराज करो, बार बार उनको ना तो बदकलामी करो ना उनको बार बार ताने दो। तो अल्लाह ने कहा कि फ़अरिदू तो एराज करो, अनहुमा उन दोनों से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है, तव्वाबर रहीमा तौबा कबूल करने वाला, रहीमा बहुत रहम करने वाला। इन्नमत तौबतु बेशक तौबा, इन्नमत तौबतु बेशक तौबा, अल्लाह ही अल्लाह ताला के जिम्मे है, तौबा को कबूल करना अल्लाह के जिम्मे है, लिल्लदीना उन लोगों के लिए जो, यामलून सूआ जो बुरे अमल करते हैं, बिजहालतिन, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कहा कि बुरा अमल इंसान क्यों करता है? जहालत की वजह से, बिजहालतिन जहालत से, सुम्मा फिर, यतूबूना वो तौबा कर लेते हैं, मिन करीबिन करीब से, फ़उलाइका तो यही वो लोग हैं, यतूबुल्लाहु मेहरबान होता है अल्लाह ताला, अलैहिम उन पर, वकान अल्लाह और है अल्लाह ताला, अलीमन खूब जानने वाला, हकीमन बहुत हिकमत वाला। वलैसत तौबतु और नहीं है तौबा, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो, यामलूना अमल करते हैं, अस्सय्यिआती बुरे अमल करते हैं, हत्ता यहाँ तक के, इदा जब, हदरा हाजिर होती है या आती है, अहादहुम तुम में से किसी, उनमें से किसी एक को, उनमें से किसी एक को, अलमौत मौत, काला वो कहता है, इन्नी बेशक मैं, तुबतु तौबा की, तुबतु मैंने, बेशक मैंने तौबा की, तुबतु इसका रूट वर्ड क्या होगा? तुबतु, तुबतु क्या रूट वर्ड होगा ना, होना मैम चाहिए इसका जी। ता वाव और बा। वाह वेरी गुड। तुबतु तौबा की मैंने, अल आना अब, वला और ना, अल्लजीना उनके लिए जो, यमूतूना मर जाते हैं, वहुम और वो, कुफ्फारुन काफिर हैं, उलाइका यही लोग हैं, अअतदना
तैयार कर रखा है हमने लहुम उनके लिए अज़ाबन अलीमा, दर्दनाक अजाब। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, ला यहिल्लु नहीं हलाल, लकुम तुम्हारे लिए, अन के, तारिसू तुम वारिस बन जाओ, अन्निसा औरतों के, करहन जबरदस्ती, वला और नहीं, तादुलूहुन्ना तुम रोको, हुन्ना उन्हें, किनको, उन औरतों को, लितज़हबू ताकि तुम ले जाओ, लितज़हबू ताकि तुम ले जाओ, लाम की वजह से यहां से आगे से नून गिरा है, लितज़हबू ताकि तुम ले जाओ, बिबादी बिबादी बास माँ जो, आते तुमुहुन्ना दिया तुमने, हुन्ना उन्हें, इल्ला मगर, अन ये के, यतीना यातीना वो आए, बिफाहिशत मुबय्यिना खुली बेहयाई को, व आशिरूहुन्ना और गुजर बसर करो, हुन्ना उनके साथ, बिलमारूफी भले तरीके से, फाइन फिर अगर, करिह तुमुहुन्ना, कर काफ रा हा रूट वर्ड है, करिह तुमुहुन्ना। अब यहाँ पर वाव क्यों आया पता है, कोई बता सकता है? करिह तुमुहुन्ना, यहाँ पर भी आया है अतई तुमुहुन्ना। यहाँ दो वो जमाइर जमा हो रही है ना, जी एक हाँ, दो जमाएं जमा हो रही जमाइर। हैं, इस वजह से वहां पर वाव आया है, क्योंकि तुम और हुन दोनों आ रही हैं। करिह तुमु हुन्ना, करिह तुम जो है ये किसकी बात हो रही है? करिह तुम कौन है? वो औरतें मर्द हैं। जो बेहयाई मर्द हैं। करें। मर्द हैं। हाँ जी, ये मर्द हैं। किसका सीगा है ये? जमा मुजक्कर, पूरा बताएं, जमा मुजक्कर। जी बताएं ना, करिह तुमु जो है किसका सीगा है? जमा मुजक्कर क्या है ये? तमाम मुज़क्कर हाजिर। जमा मुजक्कर हाजिर, बारिकिल्ला, वेरी गुड। जमा मुजक्कर हाजिर है, और हुन्ना जो है इसके आगे, ये हुन्ना किसके लिए यूज हुआ? औरतों के लिए। औरतों के लिए। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोगों को कितनी खूबसूरती से अल्लाह ताला ने ये बात समझा दी। अल्लाह ताला ने आपके जहनों में ये बात डाल दी कि ये मर्दों की बात हो रही है, तो वो कौन है जो नापसंद करने वाले? कौन है? मर्द है। और हुन्ना कौन है? वो औरतें हैं। सुबहान अल्लाह। तुम नापसंद करो उन्हें, फासा तो हो सकता है, अन के, तक रहू तुम नापसंद करो, शई अन एक चीज को, वयजअल अल्लाहु और यजअल कर दे, अल्लाह अल्लाह ताला, फी ही इसमें, खैरन कोई खैर, कसीरा बहुत सी, व इन और अगर, अरद तुम इरादा करो तुम, इस्तिबदाला बदलने का, जौजिन मकाना एक बीवी को, मकाना जगह से, जौजिन दूसरी बीवी के, यानी कि एक बीवी को मकान, यानी कि एक बीवी का और दूसरी बीवी से बदलना चाहते हो, यानी कि दूसरी बीवी लाना चाहते हो, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो आते तुम और दे दिया हो तुमने, इहदाहुन्ना उनमें से किसी एक को, क़िंतारन ढेरों माल। अगर तुमने काफ नून तौरा रूट वर्ड है इसका, और अगर तुमने उन बीवियों को ढेरों ढेर माल दे दिया हो, फला तो ना ताखुजू तुम लो मिन्हु उनसे, शैआ कुछ भी, क्या, ताखुजू ना हो क्या तुम लोगे, हु उससे, हु किसकी तरफ है? माल की तरफ। माल की तरफ। शाबाश, बारिकिल्ला फीक। और बुहतानन, बुहतानन बुहतान लगाकर, व इस्मम मुबीना और खुले गुनाह करके, यानी कि बहुत यही करते हैं ना कि बहतान लगाते हैं, क्योंकि हम अब बीवी दूसरी करनी है, शादी दूसरी करनी है, तो अब बीवी पे बहतान लगा के, बीवी को बुरा कर रख के, ये बीवी ऐसी है वैसी है फलां है, सारी बातें लगा के, तो अल्लाह ताला कहते हैं बहतान लगाकर, खुले गुनाह करके तुम उससे वो माल लेना चाहते हो। वकीफ और किस तरह, ताखुदू ना हो तुम ले सकते हो, उसे, वक़द और हालांकि तहकीक, अफदा पहुंच चुका, बादुकुम बास तुम्हारा, इला बादिन तरफ बास के, व अखजना और वो ले चुके हैं, मिनकुम तुम में से, मीसाक़न गलीज़ा पुख्ता अहद, वला तंकिहू और ना तुम निकाह करो, मा नकहा जिनसे निकाह कर चुके, आबाउकुम बाप तुम्हारे, मिन निसाई औरतों में से, इल्ला मगर, माँ जो, कद सलफा जो तहकीक गुजर चुका, इन्नहु बेशक वो काना है, फाहिशतन व मक़ता
وہ بے حیائی کا کام ہے، وہ مقتا اور قابل نفرت بات ہے، میم قاف اور تا ہی اس کا روٹ ورڈ ہے، وساء سبیلا اور بہت ہی برا راستہ ہے، یعنی یہ بات جو ہے یہ بہت ہی برا راستہ ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں مزید حرمت کی بات کیا بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حرمت، حرام کر دی گئیں، حرمت۔ اب مجھے بتائیں گے یہ کیا ہے حرمت، کس کا صیغہ ہے؟ باب بھی بتائیں۔ باب حرمت، تفعیل. جی، باب تفعیل. باب تفیل، باب تفیل ہے، اچھا اس کے بعد کس کا صیغہ ہے یہ باب حرمت؟ حرمت. واحد مونس غائب، واحد مؤنث غائب. جی بارک اللہ فیک۔ حرمت حرام کر دی گئی علیکم تم پر، امہاتکم مائیں تمہاری، و بناتکم اور بیٹیاں تمہاری، و اخواتکم اور بہنیں تمہاری، و عماتکم اور پھپھیاں تمہاری، و خالاتکم اور خالائیں تمہاری، و بنات الاخ، و بنات الاخ اور بیٹیاں الاخ کس کی؟ بھائی کی، یعنی کہ جو بھتیجیاں ہیں، و بنات الاختی اور بیٹیاں بہن کی، و امہاتکم اور مائیں کم تمہاری، اللاتی وہ جنہوں نے ارضعنکم دودھ پلایا، کم تمہیں، ارضعنا، ارضعنا، ارضعنا کون سی صیغہ بنتا ہے؟ ارضعنا، ارضعنا، جی با بتائیں اور صیغہ بتائیں جلدی سے، شاباش۔ میم باب افعال ہے باب فعال ہے، اور جمع متکلم کا صیغہ ہے. نہیں، ارضعنا وہ نا ہوتا ہے، اوپر الف آئے گا، کھڑا زبر ہوگا، اچھا ارضعنکم۔ اچھا، یہ جمع مؤنث کا صیغہ ہے. حاضر غائب، جمع مؤنث غائب. غائب کا، اور کم کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ یہ ارضعنا جمع مونس غائب کا صیغہ ہے، اور کم کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ یعنی وہ جن کو کم دودھ مرد پلایا کی جا طرف. رہا ہے، جی، اس میں کم مذکر بھی ہو سکتے ہیں اور مونس بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کم ٹھیک ہے. اور مائیں تم، اور اردعنکم و اردعنکم دودھ پلایا تمہیں۔ اچھا یہ سوری یہ کم مرد ہی ہوں گے، کیونکہ ماں ان کا ذکر کیا جا رہا ہے نا، جو جو رضاعت ماں عورت کر رہی ہے، تو کم مردوں کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کا نکاح جو ہے وہ ان کے ساتھ حلال نہیں ہے، کہ حرام کر دی گئی ہیں تمہارے اوپر، ان کی حرمت کر دی گئی ہے تمہارے لیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کم مردوں کی رضائی بات کی ماں جا رہی ہے کہ تم ان سے جن رضائی جن ماں کے ہو ساتھ رہی ہیں. رضاعت ہو جائے ان کے ساتھ تم نکاح نہیں کر سکتے، وَأَخَوَاتُكُمْ اور وَأَخَوَاتُكُمْ اور بہنیں تمہاری، من الرضاعت، من الرضاعتی، من الرضاعتی، من الرضاعتی جن سے رضاعت سے، یعنی کہ جس کو رضاعت کے ساتھ تمہاری بہنیں بن گئی وہ، وَأُمَّهَاتُ اور مائیں، امہاتو اور مائیں، امہاتو یہ کیا ہے؟ امہاتو یہ تا کیوں کے اوپر پیش کیوں ہے؟ فَأُمَّهَاتُ جمع کا صیغہ ہے نا بچوں، فَأُمَّهَاتُ، ٹھیک ہے؟ جمع کا صیغہ ہے، اس لیے الف اور تا ہے، امہاتو، نسائکم تمہاری بیویوں کی، یعنی کہ بیویوں کی مائیں بھی حرام ہے تمہارے لیے، وربائبکم، وربائکم اور بیٹیاں تمہاری بیویوں کی، اللاتی وہ جو فی حجورکم تمہاری گودوں میں ہے، یعنی کہ بیوی کی جو بیٹی ہے وہ بھی تمہارے لیے حرام ہو گئی، من نسائکم تمہاری بیویوں میں سے، اللاتی وہ جو دخلتم دخول کیا تم نے، بہن ان سے، فَإِن پھر اگر لم نہ تکونو ہو تم، دخلتم دخول کر چکے تم بہن ان سے، فلا تو نہیں، جناح علیکم کوئی گناہ تم پر، وحلائل اور بیویاں، ابنائکم تمہارے بیٹوں کی، الذین وہ جو، من اصلابکم تمہاری پشتوں سے ہیں، اصلابکم صاد لام اور با روٹ ورڈ ہے، اور اصلابکم تمہاری پشتوں سے ہیں، وَأَنْ اور یہ کہ تجمعو تم جمع کرو، بین الاختین دو بہنوں کو، یعنی کہ دو بہنیں اکٹھی ایک نکاح میں نہیں رکھ سکتے، الا مگر ما جو، قد تحقیق سلفا جو گزر چکا، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے،
غفور الرحیمہ بہت بخشنے والا، رحیمہ نہایت رحم کرنے والا.